प्यारे नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का फरमान है, जिस इंसान को गुस्सा ज़्यादा आता है वो इंसान प्यार भी उतना ही ज़्यादा करता है और उतने ही साफ दिल रखता है। सुकून वो नहीं जो पैसे दे, सुकून वो है जो इबादत से मिले। बंदे को उस लुक़मे पर भी नेकी मिलती है जो वो खुद खाता है या अपनी बीबी को खिलाता है। मौला अली रहमतुल्लाह अलैह का फरमान है, परेशानी खामोश रहने से कम, सब्र करने से ख़त्म और शुक्र करने से खुशी में बदल जाती है। जब किसी को रिश्ते ख़त्म करने होते हैं तो सबसे पहले वो अपनी ज़ुबान की मिठास ख़त्म कर देता है। हालात कैसे भी हो, दुआएं मांगते रहें, खैर मांगते रहें, मौज़े होने में देर नहीं लगती। जब तुम्हें अगली नमाज का इंतज़ार होने लगे तो समझ लेना कि पहली नमाज कबूल हो गई है। अगर वो तुम्हें ना मिले जिसे तुम चाहते हो तो समझ लेना कि किसी और ने तुम्हें अपने लिए अल्लाह सुब्हानो ताला से मांग लिया है। औरत के एक बच्चा पैदा करने पर 75 साल की नमाज का सवाब मिलता है और हर एक दर्द पर एक हज का सवाब मिलता है। मुकद्दर में जो है वो मिलकर रहेगा। 2 वक्त की रोटी के लिए 5 वक्त नमाज ना छोड़ना। सब्र का दामन मत छोड़ना। वक्त बदलेगा, हालात बदलेंगे, दुआएं ज़रूर कबूल होंगी, बस तुम अल्लाह सुब्हानो ताला से भरोसा ना तोड़ना। जब नमाज तुम्हें सुकून देने लगे तो समझ जाओ कि अल्लाह सुब्हानो ताला तुमसे राज़ी हो गया है। बच्चे को जब कोई तकलीफ़ या बीमारी आती है तो अल्लाह सुब्हानो ताला उस बच्चे की बीमारी के बदले में बच्चे की माँ के गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। दुनिया में सबसे ज़्यादा वो लोग सुकून में रहते हैं जो मुश्किल वक्त में कहते हैं, मेरे लिए तो बस अल्लाह सुब्हानो ताला ही काफ़ी है। मगरूर आदमी उस परिंदे की तरह है जो आसमान की तरफ जितना बुलंद होता है जाता है, लोगों की नज़र में उतना ही छोटा होता जाता है। मोहब्बत की पहचान इज्जत है। जो आपकी इज्जत नहीं कर सकता वो कभी तुम्हें आपसे मोहब्बत भी नहीं कर सकता। दुख, दर्द और तकलीफ़ अगर अल्लाह सुब्हानो ताला की नाराज़गी होती तो या नबियों को ना मिलती। ये तो एक नेमत है जो अल्लाह सुब्हानो ताला का रास्ता दिखाती है। कोई तुम्हारे दिल दुखाए तो नाराज़ मत होना, क्योंकि कुदरत का कानून है, जिस दरख्त का फल ज़्यादा मीठा होता है लोग पत्थर भी उसी को मारते हैं। अल्लाह सुब्हानो ताला को बहुत पसंद है जब तुम उस पर तवक्कल करके तमाम परेशानियां भूल जाते हो, सब्र करते हो। यकीन करो वो फिर नवाजने में देर नहीं करता। वो अंजाम है और नवाजता भी। उसका हर अंदाज बहुत खूबसूरत है, क्योंकि वो मेहरबान, रहमान भी है और रहीम भी है। ये दुनिया भी कितनी अजीब चीज़ है। ईमानदार को बेवकूफ़ और बेईमान को अक्लमंद और बेहया को खूबसूरत कहती है। मौला अली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, कोई तुमसे रूठ जाए और फिर वही तुमसे मिलने को तरसे तो उसे कभी मत खोना, क्योंकि वो तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार और मोहब्बत करता है।
اگر زندگی کو ہمیشہ خوشیوں کے ساتھ گزارنا چاہتے ہو تو غم زدہ لوگوں کے غم سنا کرو، کبھی دکھی نہیں رہو گے انشاءاللہ۔ کسی کے منہ پر بے عزتی کرنا اس کو قتل کر دینے کے برابر ہوتا ہے۔ ختم ہو گئے ان لوگوں سے بھی رشتے جنہیں مل کر لگتا تھا کہ یہ زندگی بھر ساتھ دیں گے۔ کبھی کبھی اچھا لگتا ہے سب جان کر بھی انجان بننا، چپ رہ کر بھی سامنے والے کی چالاکیاں دیکھنے کی۔ وہ ہمیں بے وقوف بنانے کے لیے کہاں تک جا سکتا ہے۔ کسی کی بیٹی کو اتنی ہی تکلیف دو جتنی اپنی بیٹی کے لیے سہ سکو، ورنہ دنیا گول ہے۔ اللہ تمہیں سمجھا دے گا۔ لوگوں کو اچھا سمجھنا چھوڑ دو، کیونکہ لوگ اندر سے وہ نہیں ہوتے جو وہ باہر سے دکھائی دیتے ہیں۔ اے موت تو تب آنا جب میں سجدے میں ہوں، تجھے آنے میں مزہ آئے اور مجھے جانے میں۔ سبحان اللہ۔ میں تو خطا کا پتلا ہوں، معافی چاہتا ہوں عرش والے سے بھی اور فرش والے سے بھی۔ ساری عمر کوئی جینے کی وجہ نہیں پوچھتا، ہاں لیکن مرنے والے کے دن سب پوچھتے ہیں کیسے مرا۔ رشتوں کا بازار میں آج کل وہ لوگ ہمیشہ ہی اکیلے پائے جاتے ہیں جو دل اور زبان کے سچے ہوتے ہیں۔ جو کسی کا برا نہیں چاہتا ان کے ساتھ کوئی برا نہیں کر سکتا، یہ میرے رب کا وعدہ ہے۔ یا اللہ میرے والد کو ان لوگوں میں شامل کر دے جو بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل ہوں گے، آمین۔ جب بھی دعائیں مانگو تو اپنی اوقات دیکھ کر نہیں بلکہ اپنے رب کی شان دیکھ کر مانگا کرو، وہ زیادہ دے گا۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہر چیز کے لیے مجھے یاد کرو، اگر وہ تمہارے حق میں بہتر نہ بھی ہو تو میں بہترین بنا کر اسے عطا کر دوں گا۔ ایک بیٹی اور ایک درخت کا گھر میں ہونا ضروری ہے، کیونکہ درخت ہمیشہ دھوپ میں سایہ دیتا ہے اور بیٹی ہمیشہ درد میں ساتھ دیتی ہے۔ 14 عادتیں جو گھر میں غریبی لاتی ہیں۔ نمبر 1 قرآن کا نہ پڑھنا، نمبر 2 اولاد کو گالی دینا، نمبر 3 فجر کے بعد سونا اور نمبر 4 اندھیرے میں کھانا کھانا، نمبر 5 پانی بغیر ڈھکے رکھنا اور نمبر 6 ٹوٹے برتن میں کھانا کھانا اور نمبر 7 اکیلے بیٹھ کر کھانا کھانا، نمبر 8 برتن گندا رکھنا اور نمبر 9 گھر کو گندا رکھنا، نمبر 10 گندے خیالات سوچنا اور نمبر 11 مہمانوں کے آنے پر برا ماننا، نمبر 12 مکڑی کے جالے صاف نہ کرنا اور نمبر 13 مانگنے والے کو بھگا دینا۔ نمبر 14 دیر رات تک جاگنا، نمبر 15 جس دن تم سے دوسروں کا درد خود پر محسوس کرنے لگو تو سمجھ لینا کہ تم اشرف المخلوق ہو۔ مولا علی رحمۃ اللہ علیہ کا فرمان ہے جو چیز کسی کو زیادہ مقدار میں دے دی جائے وہ ہمیشہ ضائع نہیں ہوتی،
चाहे वो वजह हो, एहसास हो या फिर मोहब्बत। मौला अली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, खामोशी अख्तियार कर लो मगर किसी से शिकवा मत करो। जब इज्जत ना मिले तो किनारा कर लो। ज़िंदगी में अगर खुश रहना चाहते हो तो एक छोटा सा उसूल अपना लो, जो खो दिया उसका गम नहीं, जो पाया वो किसी से कम नहीं, और जो नहीं वो एक ख्वाब था, और जो मिला वो लाजवाब था। ज़िंदगी एक खेल है, जीतोगे तो कामयाब हो जाओगे और हार जाओगे तो समझदार बन जाओगे। लेकिन क्या कामयाब होने से पहले समझदार बनना ज़रूरी है, यानी जीतने से पहले हारना ज़रूरी है। मौला अली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ज़बान से निकले हुए अल्फाज जिस्म को नहीं बल्कि रूह को ज़ख्मी कर देते हैं। लोगों को वक्त दें, मौका दें, इज्जत दें, हाल पूछ लें, कद्र और दिल में रखें, लेकिन किसी से ताल्लुक़ की भीख ना मांगें। यकीन जानो, हकीकत में कामयाब शख्स वो है जिसकी तन्हाई पाक होती है। मौला अली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, शुक्र करने वाला कभी गरीब नहीं होता और सब्र करने वाला कभी नाकाम नहीं होता। अगर कोई तुम्हें मनाता है तो मान जाया करो, क्योंकि झुकता वही है जिसको रिश्तों की कद्र होती है। सब रास्ते बंद हो सकते हैं मगर रब की रहमतों का रास्ता कभी बंद नहीं हो सकता। हाँ, कुछ देर अल्लाह सुब्हानो ताला के सामने रो लिया करो, मुश्किलों का वज़न कम हो जाएगा इंशाअल्लाह। खुदा टूटी हुई चीज़ों को बड़ी खूबसूरती से इस्तेमाल करता है। टूटे हुए बादल बारिश बरसात है, टूटी हुई मिट्टी खेतों के साथ कयाम होती है और फसल की पैदावार के बगीचे नए पौधे को जन्म देती है। लिहाजा जब आपको लगता है कि आप टूट चुके हो तो यकीन कीजिए अल्लाह सुब्हानो ताला आपको किसी बड़ी चीज़ के लिए इस्तेमाल करने का इरादा रखता है। सिकवा बहुत इज़्ज़तदार होता है, सबके साथ नहीं होता और सबके सामने भी नहीं हो सकता। मौला अली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जब तुम बग़ैर किसी वजह से के खुशी महसूस करो तो यकीन कर लो कि कोई ना कोई कहीं ना कहीं तुम्हारे लिए दुआ कर रहा है। जो दुआ कबूलियत में वक्त लेती है फिर वो कबूल हो जाती है और फिर वक्त भी बदल देती है। परेशानियां और मुसीबतों का सबसे खूबसूरत और सबसे बड़ा हल नमाज है। तुम्हारे वालिद तुम्हें बचपन में शहजादों की तरह पालते हैं, लिहाजा तुम्हारा फर्ज बनता है कि तुम उनके बुढ़ापे में तुम उनको बादशाहों की तरह रखो। जब ख्वाहिश अल्लाह सुब्हानो ताला की रज़ा के लिए छोड़ दी जाए तब दुआएं फ़ौरन कबूल हो जाती हैं। मौला अली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मोहब्बत का असल हकदार तो तुम्हारा रब है, बस तुम अपने रब के आगे झुको, वो तुम्हें किसी और के आगे झुकने नहीं देगा इंशाअल्लाह। मुझे ताज्जुब है शख्स पर जो अपनी बुराइयों को जानता है लेकिन जब उसे बुरा कहा जाता है तो नाराज़ हो जाता है। ना कोई किसी पर मरता है और ना कोई किसी के बगैर मरता है। आपका इस दुनिया में आना और जाना का दर्द सिर्फ आपकी माँ महसूस कर सकती है और करती है। मौला अली रहमतुल्लाह अलैह का फरमान है, जब तुम्हें लोगों की तुम्हारे कोई ना है लगे कि तुम्हारा कोई नहीं है तो उसे आसमान की तरफ देखना, वो वहाँ है जो हमेशा से तुम्हारा था और हमेशा तुम्हारा रहेगा। हज़रत अली रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाते हैं, जो गाली गुस्सा या मजाक में देते हो वो तुम्हारी कब्र के लिए एक बिच्छू बन जाता है।
مولا علی رحمۃ اللہ علیہ کا فرمان ہے، جو شخص ہمیشہ تمہاری خوشی چاہتا ہے اس کا اداس ہونا تمہارے لیے فکر کی بات ہونی چاہیے۔ لوگوں سے ڈرنا چھوڑ دو، کیونکہ رزق اور عزت کسی کے ہاتھ میں نہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ جسے چاہتا ہے بے حساب دیتا ہے۔ اگر تم اس وقت مسکراتے ہو جب تم پوری طرح ٹوٹ چکے ہو، تو یقین جانو دنیا میں تمہیں کبھی کوئی نہیں توڑ سکتا۔ شاید تمہیں وہ چیز ناگوار ہو جو تمہارے لیے اچھی ہو، اور شاید تمہیں وہ چیز پسند ہو جو تمہارے لیے بری ہو۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جانتا ہے اور وہ تم نہیں جانتے۔ سب سے بہترین صبر اور وہ ہے جو تم نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا کے لیے کر لیا ہے۔ مشکلات ہمیشہ بہترین لوگوں کے حصے میں آتی ہیں، کیونکہ وہ اس کو بہترین طریقے سے انجام دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ہمیشہ ایسے شخص کا چناؤ کرو جو تمہیں عزت دے، کیونکہ عزت محبت سے کہیں زیادہ خاص ہوتی ہے۔ بہترین رشتے وہ ہیں جو آپ کے لیے عیب جان کر بھی آپ سے تعلق ختم نہ کریں، اور بے شک یہ رشتہ آپ کا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے علاوہ کسی سے نہیں۔ 3 لوگ جب آپ کے سامنے بات کر رہے ہوں تو انہیں مت روکو۔ نمبر 1 والدین، نمبر 2 بچہ، اور نمبر 3 غمزدہ انسان، کیونکہ ان کے دل بول رہا ہوتا ہے۔ غلط بات پر غصہ آنا شرافت کی نشانی ہے، لیکن اسی غصے کو پی جانا مومن کی نشانی ہے۔ جو آپ کی برائی کرتے ہیں انہیں کرنے دیں، کیونکہ برائی وہی کرتے ہیں جو برابری نہیں کر سکتے۔ وضو زبانوں کی طرح کرو، نماز بوڑھوں کی طرح پڑھو، اور دعائیں بچوں کی طرح مانگو۔ 2 عمل ایسے ہیں جن کا ثواب کبھی تولا نہیں جا سکتا۔ نمبر 1 معاف کرنا، اور نمبر 2 انصاف کرنا۔ ہمیشہ چھوٹی چھوٹی خوشیوں کا استقبال کیا کرو، کیونکہ انہی کے پیچھے محبتوں کا سیلاب ہوتا ہے۔ ماں کی ایک عادت خدا سے بہت ملتی ہے، کیونکہ دونوں ہی معاف کر دیتے ہیں۔ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ چاہتا ہے کسی بندے سے دوستی کرے تو اس کی زبان پر اپنا ذکر اور اس کے دل میں اپنا فکر کا دروازہ کھول دیتا ہے۔ جو لوگ ہمیشہ دوسروں کے کہے پر چلتے ہیں وہ لوگ غلام بن کر رہ جاتے ہیں۔ اس دنیا کی بھیڑ میں صرف دکھاوے کا اچھا ہونا برا ہونے سے بھی برا ہوتا ہے۔ مشکلات آتی ہیں اور چلی جاتی ہیں، دکھانا یہ ہوتا ہے کہ کون کس حد تک ساتھ نبھاتا ہے اور کون چھوڑ کر چلا جاتا ہے۔ ماں ایک ایسی مقدس روح ہے جو ہمیشہ ہم شفقت و محبت کے پھول برساتی رہتی ہے۔ جو ماں سے محروم ہے وہ ہر مسرت سے محروم ہے، اگرچہ درد دنیا کی دولت سے بہتر ہے، تاکہ تم تنہائی میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو پکار سکو۔ محبت ماں سے سیکھو اور صبر باپ سے، کیونکہ جب عقل پر پردہ پڑتا ہے تو سب سے پہلے سمجھنے والے پر ہی غصہ آتا ہے۔ اگر ساتھ دینے والا لڑکھڑا جائے تو
اسے سنبھال لیا جاتا ہے، تبدیل نہیں کیا جاتا۔ وقت پیسے سے زیادہ قیمتی ہے۔ آپ کو زیادہ پیسے مل سکتے ہیں لیکن آپ کو زیادہ وقت نہیں مل سکتا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کر لیں اور ایک پیارا سا کامنٹ کر چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں اور ہمارے ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھا کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔